खिलाफत उस्मानिया का दौर इस्लामी तारीख का सुनहरा दौर था। ये एक ऐसा वक्त था जब उम्मत मुस्लिमा कभी बाज़ंतीनियों तो कभी मंगोलों के हाथों तबाह हो रही थी। ऐसे वक्त में उम्मत को नई और अज़ीमुश्शान रियासत बनाए जाने की ज़रूरत थी। 656 हिजरी बा मुताबिक 1258 ईस्वी एक तुर्क सरदार अर्तुरुल गाजी के यहाँ एक बेटे की पैदाइश हुई जिसका नाम उस्मान रखा गया। उस्मान ने मुसलमानों की तकदीर बदल डाली और इन्हीं के हाथों सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद रखी। बेइंतहा जुल्म करने के बाद जैसे ही निकोला तुर्गुत बे को अपनी तलवार से मारने लगता है तो कुमराल अब्दाल वहां आ जाते हैं और कहते हैं कि मैं दुनिया की तलाश में हूं, जानते हो क्या मुझे? तो निकोला उनकी आवाज सुनकर रुक जाता है और सब लोग कुमराल अब्दाल की तरफ मुतवज्जा हो जाते हैं। निकोला उनसे पूछता है, क्या चाहते हो पागल? तो कुमराल अब्दाल कहते हैं, आशिक नहीं मारते। और ये कहकर वो अपनी छड़ी जैसे ही ऊपर करते हैं तो मलहून खातून और बाकी सब हमला कर देते हैं और तीरों की बरसात कर देते हैं। मलहून खातून कहती हैं कि हम आ गए हैं तुर्गुत बे। फिर मलहून खातून और आयगुल तुर्गुत बे और मारी को साथ लेकर सिपाहियों के साथ वहां से काय कबीले चली जाती है। सलजोकी वजीर आलम शाह का काफिला आता है और रास्ते में रुकता है। तभी वजीर आलम शाह अपनी बग्गी से निकलता है और अपने खास आदमी कौनर से कहते हैं कि एनिगोल को तेकफूर को खबर दो कि मैं उनसे मिलना चाहता हूँ। तो कौनर जवाब देता है कि मैंने पैगाम पहुंचा दिया है। फिर वजीर आलम शाह कहता है, पहले हम निकोला से मिलेंगे और फिर काय कबीले जाएंगे। उस्मान नामी बागी से मिलने जिसने हर एक की नाक में दम किया हुआ है। ये सब हमारे लिए एक जैसे ही हैं। अब इन सबको समझाना होगा कि आज के बाद इस पूरे खित्ते में सिर्फ मेरी ज़बान चलेगी, मेरा हुक्म चलेगा। सबको अपनी सियासत से बाज आना होगा। मलहून खातून और उनके साथी तुर्गुत बे और मारी को लेकर काय कबीले के मरकजी दरवाजे से अंदर दाखिल होते हैं। तो बाला खातून और सैलजान खातून और कुछ कबीले वाले आसपास जमा हो जाते हैं। सैलजान खातून कहती हैं कि इनके जख्म गहरे हैं, इन्हें शिफा खाने ले जाओ। तो तुर्गुत बे मलहून खातून का शुक्रिया अदा करते हैं और फिर उस्मान बे को ना पाकर पूछते हैं कि क्या उस्मान बे को इस सब का इल्म है और कहाँ है वो। इतने में उस्मान बे और उनके साथी भी शहीदों को लाद कर गमज़दा चेहरों के साथ कबीले में दाखिल होते हैं। तो सब लोग उस्मान बे की तरफ भागते हैं और पूछते हैं कि आप ठीक तो हैं? उस्मान बे जवाब देते हैं कि कान अब काइयों की मलकियत है, लेकिन हमारे शहीद भी हैं और मेरा भाई बोरान और रोगाटोस ने कैद कर लिया है। बोरान को एनिगोल किले में बांध कर रखा होता है और रोगाटोस और जूलिया भी वहीं पर मौजूद होते हैं। बोरान गुस्से में चिल्ला रहा होता है कि मैं जान ले लूंगा तुम सबकी, और जूलिया ये सुनकर हंसने लगती है। तो बोरान उसे कहता है कि खास तौर पर तुम शैतान हो, तुम्हारा सर धड़ से अलग कर दूंगा, तुम्हारी मौत मेरे ही हाथों होगी इंशाल्लाह। फिर जूलिया बोरान के जख्मों पर नमक छिड़कती है और कहती है कि तुम्हारी बीवी भी ऐसे ही जिद करती थी, बहुत मुकाबला किया उसने पर मारी गई, तुम्हारा अंजाम भी वैसा ही होगा। फिर रोगाटोस बोरान को मारता है और कहता है कि निकोला की कान का सारा गुस्सा तुम पर ही निकलेगा। अपने सिपाही को नजर रखने का कहकर वो वहां से चला जाता है। फिर जूलिया बोरान को ज़हनी अज़ियत देती है और उसे गोंचा खातून की मौत का वाकया सुनाकर और दर्द और तकलीफ पहुंचाती है। उस्मान बे अपने खेमे में तख्त पर बैठे होते हैं और मिखाइल कोसिस अंदर दाखिल होता है और उस्मान बे से कहता है कि
تم ترگت کے فضول کاموں میں اس کا ساتھ کیوں دے رہے ہو؟ تمہاری بیوی نے میری بہن کو اغوا کیا ہے، میں اسے واپس لینے آیا ہوں۔ تو عثمان بے اسے جواب دیتے ہیں کہ ماری کو اغوا نہیں کیا بلکہ ظالموں کے ہاتھوں سے بچایا ہے۔ اس نے ہمارے پاس پناہ لی ہے اور ہماری روایت میں پناہ لینے والوں کو حوالے کرنے کا کوئی تک نہیں بنتا، پھر چاہے وہ بڑا بھائی ہی کیوں نہ ہو۔ جب تک ماری خود نہیں جانا چاہے گی ہم اسے نہیں بھیجیں گے۔ یہ سن کر کوسس غصے والی آواز میں بولتا ہے کہ اگر تم نے اپنا فیصلہ نہیں بدلا تو میں قسطنطنیہ سے شاہی لشکر لے کر آؤں گا اور تمہیں تباہ کر دوں گا۔ تو عثمان پہ یہ سن کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور غصے سے کہتے ہیں کہ شاہی لشکر تو کیا، صلیبی لشکر بھی آ جائے تب بھی میں ماری کو تمہیں نہیں دوں گا۔ پھر ماری بھی وہاں آ جاتی ہے اور کوسس سے کہتی ہے کہ میں واپس نہیں جاؤں گی بھائی۔ تو کوسس ڈانٹ پسیج کر اسے کہتا ہے کہ چلو پیار سے میرے ساتھ، ورنہ ابھی اتنا ہی کہتا ہے کہ عثمان بے اسے روک دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم ماری کو راضی نہیں کر پائے تو اب ڈانٹ کیوں رہے ہو، اب جاؤ یہاں سے، ماری کہیں نہیں جائے گی۔ پھر کوسس شرمندہ ہو کر غصے کی حالت میں وہاں سے نکل جاتا ہے۔ روگاٹوس، کوسس اور نکولا اینیگول میں موجود ہوتے ہیں اور آپس میں بحث کر رہے ہوتے ہیں۔ نکولا کوسس کو ماری کو واپس نہ لانے کی وجہ سے کوستا ہے اور کوسس نکولا کو ترگت کو نہ مار پانے کی وجہ سے۔ پھر روگاٹوس کہتا ہے کہ ہم نے متحد رہنے کی قسم کھائی ہے، تم لوگ لڑنا بند کرو۔ اتنے میں وزیر عالم شاہ اپنے آدمی کونر اور کچھ سپاہیوں کے ساتھ اندر داخل ہوتا ہے۔ اسے دیکھ کر سب چونک جاتے ہیں۔ عالم شاہ کہتا ہے کہ تمام طاقتور قلعے داروں کو میرا سلام، لیکن تم لوگ اپنی طاقت کے مطابق نظام نہیں چلا پا رہے۔ اس کی اس بات کا جواب نکولا یہ دیتا ہے کہ سارا نظام کس کی وجہ سے درہم برہم ہوا ہے یہ آپ ہم سے زیادہ بہتر جانتے ہیں وزیر عالم شاہ۔ پھر عالم شاہ کہتا ہے کہ عثمان کا سپاہی بوران آپ کے پاس ہے نا، اور کوسس کی بہن ماری عثمان کے پاس ہے۔ میرے پاس بہت اچھی ترکیب ہے، اگر ہم اس پر عمل کریں تو سب کچھ ہمارے ہی مطابق ہوگا۔ کہ تبھی عالم شاہ اپنے سپاہیوں کے ساتھ قبیلے میں داخل ہوتا ہے اور وہ بنا جواب دیے سرداری خیمے میں چلا جاتا ہے اور جا کر عثمان بے کی جگہ یعنی سرداری تخت پر بیٹھ جاتا ہے۔ پھر عثمان بے اور گندوز بے بھی خیمے کے اندر چلے جاتے ہیں۔ پھر عالم شاہ کہتا ہے کہ میں یہاں تمہارا وقت ختم کرنے آیا ہوں، تمہارا اپنی مرضی سے کام کرنے کا وقت اب ختم ہوا۔ تم نے کس کی اجازت سے ازنک کے گورنر کے ساتھ معاہدہ کیا اور پھر جا کر کان پر حملہ کر دیا؟ آخر تم چاہتے کیا ہو؟ کل کو اسی کان سے بنی تلواروں سے تم سلجوکی ریاست کے سامنے بھی آ کر کھڑے ہو جاؤ گے۔ یہ سب سن کر عثمان بے کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو جاتا ہے، تو وہ اونچی آواز سے کہتے ہیں کہ اپنے الفاظ سوچ سمجھ کر استعمال کرو، میں آپ کے رتبے کی عزت کرتا ہوں، لیکن آپ اب حد پار کر رہے ہیں۔ پھر وہ عثمان بے سے کہتا ہے کہ میرے لیے سوگت میں کمرہ تیار کرواؤ، اب میں یہاں نہیں رہوں گا۔ ہیرا خاتون گوکتک اور باقی سب سے ملنے آتی ہیں تو عثمان بے واپسی پر ان کی مدد مانگتے ہیں اور ہیرا کی سواری میں بیٹھ کر اینیگول میں داخل ہونے کی منصوبہ بندی کرتے ہیں۔ بوران پر نکولا بہت ظلم کرتا ہے اور اسے اینیگول قلعے کے صحن میں باندھ دیتا ہے۔ پھر وہاں کے لوگوں سے کہتا ہے کہ اسے دیکھو، یہ عثمان کا سب سے وفادار سپاہی ہے، وہی عثمان جس نے ہمارا گاؤں ہم سے چھین لیا اور ہمارے لوگوں کے لیے تکلیف کا باعث بنا۔ اب یہ آپ کے سامنے ہے،
इसे मारकर हम इसकी लाश कुत्तों को खिलाएंगे। अब आप लोग इस पर पत्थर बरसाएं। हम मिलकर इसे अजियतनाक मौत देंगे। फिर निकोला की इतना कहने की देर होती है कि वहां मौजूद सब लोग बोरान पर पत्थर बरसाना शुरू कर देते हैं। हीरा की सवारी एनेगोल की हदूद में दाखिल होती है तो सिपाही सवारी को रोककर पूछताछ करने लगते हैं, क्योंकि उनमें से एक को शक होता है कि शायद सवारी में कुछ गड़बड़ है। अब क्या उस्मान बे वक्त रहते पहुंचकर बोरान को बचा पाएंगे, या फिर एनेगोल में भी उनके लिए कोई खतरा इंतजार कर रहा है? जानने के लिए देखते रहिए कुर्लुस उस्मान सीजन 3।